नाम डॉक्टर मीर हुसैन है। आज हम सर्दी के मौसम की आमद है और इसमें चूंकि मौसम तब्दील होता है तो उमूमन नज़ला ज़ुकाम खांसी बुखार के अलामत पैदा होने लगती हैं और हर उम्र का आदमी जिसमें छोटे बच्चे भी होते हैं और ज़ईफ लोग भी ज़्यादा मुतासर होते हैं। होता यह है कि इंसानी जिस्म में एक क़ुव्वत है और ताकत है या एक क़ुव्वत है जिससे हम वाइटल फोर्स या क़ुव्वत है मुदाफ़ियत भी कह सकते हैं, इम्यूनिटी। जब से ये वायरस चला है कोरोना, तो ये चीज़ आपने बार बार सुनी होगी कि लोगों में क़ुव्वत मुदाफ़ियत नहीं थी या उसमें रेसिस्टेंस कम था, जिसकी वजह से वो बीमार हो गया और बीमारी की इब्तिदा नज़ला ज़ुकाम खांसी से हुई और फिर वो ज़्यादा भरकर उनको शरीयानों में या खांसी की प्रॉब्लम के बाद सांस लेने में दिक्कत हुई और वो वेंटिलेटर पर गए और इंतकाल कर गए। होता क्या है कि होता ये है कि बाद लोग ज़ुद हिस्स होते हैं, यानी कि उनका जिस्म कमज़ोर होता है, वो हसास होता है और जल्दी जल्दी छोटी मोटी बीमारियों से, नज़ला ज़ुकाम से या आम मौसमी खराबियों से मुतासिर हो जाते हैं। इस्लाम में एक तस्वूर है पाकिज़गी का, और पाकिज़गी में जिस्म और जान और घर की सफाई, महल्ले की सफाई और पूरे माशरे की सफाई के ऊपर जोर दिया गया है। लेकिन हम लोग ना अपने बदन की या अपने जिस्म की या अपने घर की सफाई करते हैं, ना माशरे के लिए। पब्लिक हेल्थ का मकसद ही यह है कि सेहत आमा के तस्वूर को उजागर किया जाए। कम्युनिटी मेडिसिन भी आज जो हमें सिखाती है कि हम लोगों में सेहत का शऊर बेदार करें। आज से 1400 साल पहले हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही तमाम चीज़ें, बुनियादी बातें हमें, हिकमत की बातें सिखाई और वही तिब नबूवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में है, वही आज से मक़बूल है। होना ये चाहिए कि जब भी हम कोशिश ये करें कि अपने जिस्म को पाक और साफ रखें, और पाक को साफ रखने के लिए जो इस्लाम में जो सबसे अहम है वो वज़ू का तरीक़ा है। जब हम वज़ू करते हैं तो जिस्म के तमाम बैरूनी आज़ा और दो अहम चीज़ें, नाक, कान और हलक, ये तीन जो मतलब अहम चीज़ें ओपनिंग जहाँ पर है, उन तमाम को पानी से तर करते हैं। इसी तरह से सर का मसा करते हैं, हाथ वाथ धोते हैं। तो जितने भी दिन भर में या उस हर 3 घंटे के बाद, 4 घंटे के बाद एक नमाज का टाइम ड्यूरेशन आता है, उस दौरान जो भी आलूदगी होती है या पॉल्यूशन होता है, हाथ में कंटामिनेशन होता है, वो भी जरासीम वगैरह होता है, उससे आपको निजात पा लेते हैं। अच्छा, इसी तरह से वजू में ये होता है कि आपके हाथ में जरासीम वगैरह से पाकिज़गी भी हासिल हो जाती है और तमाम जिस्म को एक टेम्परेमेंट या टेम्परेचर को मेंटेन या कूलिंग फेस आ जाता है। अब होता यह है कि सर्दी के मौसम में लोगों को वज़ू करने में ज़रा सी दिक्कत या खबाहत महसूस होती। अब तो गर्म पानी की बड़ी सहूलत है या गर्म पानी किया भी जा सकता है, लेकिन वज़ू करने से एक ये होगा तमाम बीमारियों से निजात मिलेगी। नाक में पानी डालना या मुंह में कुल्ली करना, ये बड़ी अहम चीज़ें हैं। जब हम मुंह में कुल्ली करते हैं या माउथ वॉश करते हैं तो इससे ये है कि मुंह की गंदगी निकल जाती है। छींकने के लिए भी ये कहा गया कि आप अपनी कोहनी से छींकते वक्त हाथ रख लिया करें, ताकि आपके जो भी जरासीम है या पैथोजेनिक ऑर्गन है, जो ड्रॉपलेट एलर्जी कहते हैं, वो दूसरे तक नहीं पहुंच सकती है और वो आपकी कोहनी पे जज्ब हो जाती है। तो ये बहुत सारी हिदायतें बताई गई। इसी तरह से मरीज की इयादत का भी बताया गया कि मरीज के पास आप जाएं, जब इयादत करें तो बाकायदा 2 हाथ का फासला मेंटेन अल्फाज है, उसको आज के ज़बान में हम 6 फीट कह सकते हैं। यानी कि 1400 साल पहले हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी हदीस मुबारका में जो भी हिदायत जारी की या जो भी हम लोगों को समझाया या उस वक्त तरबियत साजी की, तो आज साइंस उसकी इफादियत मान रही है। हालांकि इफादियत पहले से थी, क्योंकि वो सुन्नत नबवी और हिकमत में शामिल था। अब ये बात हमारे जहन में आ गई कि अगर हम वज़ू करते हैं, नमाज का एहतमाम करते हैं, पाकिज़गी का एहतमाम करते हैं, तो बहुत सारे जरासीम से बच जाएंगे। यही जरासीम चाहे बैक्टीरियल हो, चाहे फंगस हो, चाहे वायरस हो, वही
ہمارے اندر جسم میں جا کر بیماریاں، بخار، نزلہ، زکام، انفلوزا یا وائرس کی بیماریاں تمام پیدا کرتے ہیں۔ جب ہم پاک و صاف رہیں گے، اپنے گھر کو، اپنے بستر کو پاک و صاف رکھیں گے، تو وہ ڈسٹ الرجی، پولن الرجی اور تمام الرجیوں سے بچ جائیں گے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ نزلہ، زکام، کھانسی، بخار سے بچنے کے لیے سب سے اہم چیز ہے کہ اپنے آپ کو پاک و صاف رکھیں، صفائی ستھرائی ڈالیں، نماز کی عادت ڈالیں، وضو کی عادت ڈالیں، گھر کو پاک و صاف رکھیں۔ اچھا، اس کے بعد بعض لوگ بہت زیادہ الرجی سے حساس ہوتے ہیں، تو وٹامن سی الرجی کو روکنے کا ایک بہت اہم چیز ہے۔ وٹامن سی کے لیے آج کل کا لیے بہت اچھا موسم ہے، موسم بھی کینو وغیرہ سے آپ کو بچ سکتے ہیں۔ اسی طریقے سے لیمو اور پودینہ وغیرہ، پودینہ مرزن جوش کہتے ہیں، تو یہ پودینہ بھی اینٹی سیپٹک ہوتا ہے، یہ بھی ایک اچھی چیز ہے، پودینے کی چٹنی وغیرہ استعمال کرنے سے یہ ہے۔ اچھا، اسی طرح سے پیاز میں بھی مطلب اینٹی آکسیڈنٹ وغیرہ ہوتے ہیں، اس سے بھی مطلب جراثیم کش ہے، ایلیم سیپا کہتے ہیں۔ اچھا، لہسن ہے، ایلیم سیٹیوم، تو یہ تمام چیزیں ہومیوپیتھک میں بھی دواؤں کی شکل میں ہوتی ہیں، اور یہ تمام چیزیں مطلب وہ قوت مدافعت بھی کرتی ہیں، بخار وغیرہ کو بھی روکتی ہیں، اور نزلہ زکام کو بھی روکتی ہیں۔ اچھا، اسی طریقے سے گلے کی خرابی وغیرہ ہے تو پودینہ کیا غرار ہے، مطلب یا منٹ کی گولی کھانے سے بھی آرام آتا ہے۔ شہد کے اندر ذرا سا کالی مرچی یا ادرک ملا کر کھانے سے بھی مطلب وہ آپ کو آرام آتا ہے۔ اسی طرح سے انار کا جوس پینے سے بھی مطلب کھانسی وغیرہ کو آرام آتا ہے۔ دودھ میں اگر ہلدی ڈال کر آپ پیتے ہیں، اس سے بھی جسم تر و تازہ رہتا ہے، طاقت آتی ہے اور موسم سے بچ جاتے ہیں۔ لہسن سردی کے موسم میں بہت اہم چیز ہے۔ لہسن سے مطلب اب لہسن کی اگر بو وغیرہ مطلب کسی کو ناگوار گزرتی ہے، تو اس کے لیے یہ کہ لہسن کو کسی اور کے ساتھ ملا لیا جائے، ادرک کے ساتھ ملا لیا جائے، یا لہسن کے کیپسول بھی آتے ہیں، تو یا لہسن کی چٹنی بنا لی جائے اس کے ساتھ کھانے سے، تو لہسن ایک انرجی کا بہت بڑا سورس ہے۔ جہاں تک کہ تاریخ میں ملتا ہے کہ پہلی ہڑتال لہسن کے لیے ہوئی تھی، جب فرعون نے احرام مصر بنائے تھے، تو سردی کے زمانے میں 300 فٹ 400 فٹ اونچے مزدوروں کو چڑھنے اترنے میں دقت پیش آتی تھی، تو ان کو لہسن ٹونک کے طور پہ کھلایا جاتا تھا، تو لہسن کھانے سے وہ چست و چاؤ بند رہتے تھے۔ جب ان کو لہسن نہیں دیا گیا تو ان کا ڈپریشن ہو گیا اور جسمانی کمزوری ہوئی، تو انہوں نے کام کرنے سے انکار کیا، اور پھر وہ ایک طریقے سے فرسٹ اسٹرائک ڈیولپ ہوئی، اور پھر ان کو راشننگ کی گئی، اور ایک جگہ فی ہفتے کے حساب سے لہسن دیا گیا، تو لہسن کی طاقت کی وجہ سے ان کو جو بھی موسمی بیماریاں تھیں وہ دور ہو گئیں۔ تو میرے کہنے کا مقصد ہے کہ یہ چھوٹی چھوٹی ہربل ٹپس ہوتی ہیں، لیکن یہ بڑی ضروری چیز ہے، اس کی آگاہی ضروری ہے، اس سے آدمی موسمی بیماریوں سے بچتا ہے۔ اور جب اگر خدا نخواستہ بخار ہو جائے تو یہ ہے کہ شروع میں جو بھی بخار کی دوائیاں ہیں یا انفلیمیشن کی یا اینٹی پیریٹک یا اینٹی فیور جو مناسب ہے، جس کا ریڈیو ٹی وی اخبار میں حکومت پاکستان نے اجازت دی ہے، جیسا پیراسٹامول ہے یا اسپرین ہے، اس حد تک لیں۔ اگر اس سے آرام نہیں آئے تو پھر آپ یقینی طور پہ کسی بھی محلے کے ڈاکٹر کے پاس رجوع کریں جو باقاعدہ آپ کا علاج کرے۔ باقاعدہ علاج کرنا بڑی بیماری سے روکتا ہے۔ ہمارے اندر ایک لاپرواہی ہے، سیلف میڈیکیشن، کہ ایک دن 2 دن آرام کرتا ہے، اور جب بیماری زیادہ ہو جاتی ہے، 103 104 بخار ہو جاتا ہے، یا نزلہ زکام 3-4 دن کی طبیعت خراب ہو جاتی، اس کے بعد ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے کہ وہ دل بھر کے آپ کو اینٹی بایوٹک لکھ دیتا ہے یا انجیکشنز دے دیتا ہے، بجائے اس کے کہ آپ وہ پہلے دن جا کر علاج کرا لیں۔ آپ 3 دن 4 دن کی تکلیف اٹھا کر ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں اور 1000-1500 روپے کی دوائیں کھاتے ہیں اور جسم کو تکلیف پہنچاتے ہیں۔ اس سے بہتر یہ ہے کہ آپ ایک دن جو بھی ٹپس کرنی ہے یا احتیاط کرنی ہے
وہ کر لیں اور اس کے بعد آرام نہیں آئے تو ڈاکٹر سے رجوع کریں. شکریہ.